मोहब्बत अल्लाह से हो जाए तो मुलाकात की तड़प फजर से शुरू होती है और तहज्जुद पर ख़त्म होती है। मुखलिस इंसान नरम रेत पर चलने वाले की मानद होता है, जिसकी कोई आवाज़ नहीं होती लेकिन इसका निशान मौजूद रहता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, इस चीज़ का गम ना करें कि आपने गलत इंसान पर मोहब्बत ज़ाया कर दी है, क्योंकि अल्लाह ताला वही मोहब्बत आपको सही इंसान के ज़रिए वापस लौटा देगा। बेहतरीन सुबह वही होती है जो अल्लाह के ज़िक्र से शुरू की जाए। जिसको जितनी दुनिया समझ आती जाएगी वो इतना अकेला होता चला जाएगा। जो लोग झुक जाते हैं वो कमज़ोर नहीं होते, बस इनमें रिश्तों को निभाने की चाहत दूसरों से ज़्यादा होती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, जब रस्सी सख्त हो जाए तो समझ जाए कि टूटने वाली है। इसी तरह जब हालात सख्त हो जाए तो जान लीजिए कि आसानियाँ आने वाली हैं। बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। झूठे शख्स से कभी भी बहस मत करो, क्योंकि इसे अपने झूठ पर इतना यकीन होता है कि वो आपके सच को भी झूठ साबित कर देगा। जो जितना अच्छा झूठ बोलता है दुनिया इसकी होती है, लेकिन फिर इसकी आखिरत नहीं होती। मरने के बाद जितनी ज़मीन बादशाह को मिलेगी इतनी ही फ़कीर को भी मिलेगी, लेकिन हिसाब अमाल का होगा। फजर की नमाज को मामूली ना समझो, ये वो वक्त है जब रब अपने बंदों को नींद की रात से जगाकर इस पर अपनी रहमतों की बारिश करता है। इखलाक के पीछे नीयत साफ होना लाजिम है। मुंह की मिठास और चेहरे की मुस्कुराहट को हरगिज़ इखलाक नहीं बल्कि फ़न कहते हैं। कितनी जल्दी हमसे दूर चले जाते हैं वो लोग जिन्हें हम जिंदगी समझकर कभी खोना नहीं चाहते। लोगों का बदला हुआ मिजाज ही तो हमें इंसान बनाता है, वरना तो हम समझ ही ना पाएंगे जिंदगी कितनी मुश्किल है। अपनी उम्मीदों को छोटा करो, मौत के अचानक आ जाने से डरो और नेक काम करने में जल्दी करो। आखिरत के लिए मेहनत करो, तुम्हारे दुनियावी कामों के लिए अल्लाह काफ़ी होगा। जिस खानदान में सब एक दूसरे का हाथ पकड़ कर चलते हों, उन्हें कभी दूसरों के पाँव पकड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती। दिल का बोझ किसी के सामने हल्का करते करते बाज़ दफ़ा हम अपनी ज़ात को ही दूसरों के सामने हल्का कर देते हैं। हाल दिल रब को बताओ, सबको नहीं। अल्लाह की गुड लिस्ट में शामिल होने की कोशिश करें, इंसानों की नहीं। इंसानों की लिस्ट तो वक्त और मफाद के मुताबिक बदलती रहती है। मुश्किलें हल हो जाया करती हैं, रास्ते भी निकल आते हैं। बस इंसान को ये यकीन और भरोसा होना चाहिए कि अल्लाह ताला हमेशा उसके साथ है। कभी खामोश रहकर लोगों के रवैयों को महसूस करें। यकीन जानिए आप बहुत सारे गलत फैसलों से बच जाएंगे। इबादत सिर्फ नमाज पर ही नहीं, ये मीठी ज़ुबान से, अच्छे अल्फाज से और खूबसूरत रवैयों से भी होती है। अपने वो होते हैं जिन्हें दर्द का एहसास हो, वरना हाल तो रास्ते में आने जाने वाले भी पूछ लिया करते हैं। अपनी सारी बातें अपने रब के साथ करो और अपने रब की बातें रब की महलूक के साथ करो। अच्छी चीज़ों में खुद को मसरूफ़ नहीं करोगे तो बुरी चीज़ों में खुद ही मसरूफ़ हो जाओगे। किसी से मोहब्बत का बेहतरीन तरीका यह है कि इसे अपनी दुआओं में हमेशा याद रखा जाए। मुश्किलें अपना हल साथ लेकर आती हैं, बंदे को अल्लाह पर भरोसा होना चाहिए। मुश्किलात का आखिरी हल अल्लाह से रजू है। हर वो शख्स बेवफा है जो नमाज नहीं पढ़ता, जो खुदा का नहीं वो तुम्हारा कैसे हो सकता है। आजमाइश तो उन्हीं के लिए होती है जिन्हें अल्लाह चाहता है, और सब्र वही करते हैं जो अल्लाह को चाहते हैं। वो इंसान कभी हार ही नहीं सकता जिसकी उम्मीद अल्लाह ताला से हो। अपने सब राज इस रब को बताया करो, यकीन मानो इससे बढ़कर पर्दा रखने वाला कोई नहीं। इंसान जब अच्छा सोचता है अल्लाह खुद ही रास्ते बना देता है। हमेशा सच बोलिए, अगर नुकसान हुआ भी तो सिर्फ दुनिया में होगा, आखिरत में अजर ही मिलेगा। मैं गुलाब की आएगी तुमको हाथों से, किसी के रास्ते से कांटे अगर हटा डालो। मुखलिस शख्स का सख्त लहजा बर्दाश्त किया करो, वरना मुनाफिक शख्स का मीठा लहजा तुम्हें बर्बाद कर देगा। ज़मीन की वकालत नहीं चलती जब कोई फैसला आसमान से उतरता है। तालीम का पहला असूल ये है कि अपनी आवाज़ नीची रखें और अपने अल्फाज में एहतराम पैदा करें।
دنیا کو اپنا دکھ بتانے سے بہتر ہے اللہ کے سامنے رو لیا کرو۔ لوگوں کو آپ میں تبدیلی نظر آ جائے گی، لیکن اپنا وہ رویہ نظر نہیں آئے گا جو اس تبدیلی کی وجہ بنی۔ نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ذہنی سکون ہے۔ ان لوگوں سے ہمیشہ دور رہیں جو آپ کے ذہنی سکون کو تباہ کرتے ہیں۔ جب کوئی گلہ یا شکایت کرنا چھوڑ دے تو سمجھ لے کہ وہ آپ سے بہت دور جا چکے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، زبان سے نکلے ہوئے الفاظ جسم کو نہیں بلکہ روح کو زخمی کرتے ہیں۔ اچھا انسان مطلبی نہیں ہوتا، بس دور ہو جاتا ہے ان لوگوں سے جنہیں اس کی قدر نہیں ہوتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہمیشہ یاد رکھے، جتنی اچھی نماز اتنی اچھی زندگی، اتنی ہی اچھی آخرت۔ تنہا رہ لیں لیکن اپنا معیار مت گرائیں، عزت کے بغیر محبت کا کوئی وجود نہیں۔ یقین مضبوط ہو تو اللہ کا ہر فیصلہ سکون دیتا ہے۔ وہ لوگ جو اچانک آپ کے دشمن بن جاتے ہیں، دراصل وہ شروع سے ہی آپ سے نفرت کرتے ہیں، لیکن وہ اداکاری اور منافقت میں مہارت رکھتے ہیں۔ بے نسل لوگوں کی سب سے بڑی نشانی یہ ہوتی ہے، تم اسے جتنی عزت دو گے وہ تمہیں اتنی ہی تکلیف دے گا۔ اپنی قیمت لوگوں کی نظر میں مت تلاش کیا کرو، آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے، آپ کا رب آپ کو بہتر جانتا ہے۔ قرآن کہتا ہے، دلوں کا حال تم سے بہتر تمہارا اللہ جانتا ہے۔ صبر اور قدر ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی، یہ وہی بندہ کر سکتا ہے جو اعلیٰ ظرف ہوتا ہے۔ صبر کا اجر دیر سے صحیح مگر اللہ کی طرف سے بہترین ملتا ہے۔ ہر اس انسان کو آزاد کر دے جس کا آپ کی محبت میں دم گھٹ رہا ہو۔ آپ بہت قیمتی ہیں اور آپ کے جذبات سے بڑھ کر اس دنیا کی کوئی چیز معنی نہیں رکھتی۔ حال تو سب پوچھ لیتے ہیں لیکن خیال صرف ماں باپ رکھتے ہیں۔ آپ آسمان تو نہیں بن سکتے لیکن کسی کے لیے آس اور مان دونوں بن سکتے ہیں۔ خود سے کمزور کے ساتھ کیا جانے والا سلوک ہی انسان کا اصل اخلاق ہوتا ہے۔ ہم وہاں تک اچھے ہوتے ہیں جہاں تک دوسروں کے معیار کے مطابق ہوتے ہیں۔ حقیقت کو قبول کر لو، ہمدردی کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ خوشی تب تک محسوس نہیں ہوتی جب تک دل کو سکون نہ ہو۔ اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو شامل کریں جو آئینہ اور سایہ بن کر ساتھ رہے۔ آئینہ جھوٹ نہیں بولتا اور سایہ ساتھ نہیں چھوڑتا۔ تم کیوں مشکلات کی زندگی پر کام کرتے ہو؟ کیا تمہیں علم نہیں؟ خدا اپنے پسندیدہ لوگوں کو آزماتا ہے۔ کچھ رشتے انسان توڑتا ہے اور کچھ رشتے انسان کو توڑ کر رکھ دیتے ہیں۔ آپ کا بڑا سرمایہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی غیر موجودگی میں اپنے رب سے دعاؤں میں آپ کے لیے خیر مانگتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قدر کرو ان کی جو تم سے بنا مطلب کی چاہت رکھتے ہیں۔ دنیا میں خیال رکھنے والے کام اور تکلیف دینے والے زیادہ ہوتے ہیں۔ کبھی ضرورت مند کو اپنی چوکھٹ پر ذلیل مت کرنا، کیونکہ اوپر والا کٹورا بدلنے میں دیر نہیں کرتا۔ ہمیشہ غلط کرنے سے مصیبت نہیں آتی، بلکہ غلط لوگوں کے ساتھ اچھا کرنے سے بھی مصیبت آ جاتی ہے۔ یہ جو ماں کی محبت ہوتی ہے نا، تمام محبتوں کی ماں ہوتی ہے۔ سب سے قریبی لوگوں کا وار سب سے خطرناک ہوتا ہے، کیونکہ وہ کم فاصلے سے کیا جاتا ہے۔ کوشش کرو جس چیز کے لیے خود ترسے ہو کوئی دوسرا آپ کی وجہ سے نہ ترسے، پھر چاہے وہ رشتہ ہو، خوشیاں ہو یا سکون۔ مشکل وقت کو بلایا جا سکتا ہے مگر مشکل وقت میں ساتھ اور ہاتھ چھوڑ کر جانے والے کبھی بھی نہیں بلائے جا سکتے۔ وہ وقت بدل جاتا ہے جو گھڑیاں بتاتی ہیں، وہ نہیں بدلتا جو دل اور دماغ میں رہ جاتا ہے۔ دولت سے گھڑی تو خریدی جا سکتی ہے لیکن وقت نہیں۔ اپنی غلطیوں کی وجہ دوسروں کو سمجھنے والا کبھی اپنی اصلاح نہیں کر پاتا۔ اپنی غلطی کی ذمہ داری لینا سیکھیے۔ ضمیر کی عدالت میں جاتے راہ کھیچیے، وہاں فیصلے سچے ہوتے ہیں۔ وقت کی طرح بن جاؤ، قدر نہ کرنے والوں کو دوبارہ نہ ملو۔ دلوں پر راج ہمیشہ سچائی کرتی ہے، دکھاوا نہیں۔ جہاں بھی رہیں مخلص رہیں۔ دل خوش ہو تو ہر چیز خوبصورت لگتی ہے، اپنے دل کی حفاظت کریں۔